अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाजरीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे खास बुलेटिन में डालते हैं एक सरसरी नज़र। हैदराबाद के नवाही इलाके उप्पल एक्स रोड के करीब नशे में धुत नौजवानों ने हॉर्न बजाने के तनादे के बाद IT मुलाजिमीन की कैब का पीछा करके हमला कर दिया। नौजवानों ने न सिर्फ कैब का ताक़ुब किया बल्कि मुताशिरीन की शिकायत दर्ज करवाने के लिए गए पुलिस स्टेशन के बाहर भी दोबारा हमला करने के इरादे से इंतजार करते रहे। ताहम पुलिस को देखते ही हमलावर मौके से फरार हो गए। पुलिस ने वाक़े के सिलसिले में मुकदमा दर्ज करते हुए तहक़ीक़ात शुरू कर दी। हैदराबाद में एक शर्मनाक वाक़या पेश आया। विद्यानगर के एक अस्पताल में खातून मरीज के साथ वार्ड बॉय ने मुबैना तौर पर जिनसी ज़्यादती की कोशिश की। इलाज के लिए अस्पताल आई खातून के साथ वार्ड बॉय ने नाज़िबा रवैया इख्तियार किया। खातून की चीखो पुकार सुनकर अस्पताल के अमला और मुताशरा खातून के रिश्तेदार फौरी तौर पर मौके पर पहुंचे और वार्ड बॉय को पकड़कर ज़दकोब किया। वादना ये मामला नलाकुंटा पुलिस स्टेशन में दर्ज करवाया गया। पुलिस ने वार्ड बॉय को हिरासत में ले लिया और मज़ीद तफ्तीश जारी है। तेलंगाना के नलगुंडा जिले के देवरकुंडा मंडल के मिदीगुंडा आश्रम गिरिजन बालिका पाठशाला में आज सुबह का नाश्ता करने के बाद तकरीबन 35 तालिबात बीमार हो गई। तालिबात को फौरी तौर पर देवरकुंडा सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां उनका इलाज जारी है। वाक़ई की इत्तला मिलते ही महकमे सेहत और स्कूल हुक्काम हरकत में आ गए। मुतासिरा तालिबात की हालत मुस्तहकम बताई जा रही है, ताहम एहतियातन उनका मुसलसल तिब्बी मुआयना किया जा रहा है। जग्गारेड्डी साबिक रुकन असम्बली संगारेड्डी वर्किंग प्रेसिडेंट कांग्रेस TPCC ने दिल्ली में राहुल गांधी से मुलाकात करते हुए उनके दुख्तर जया रेड्डी की शादी 7 अगस्त को संगारेड्डी राम मंदिर में तय पाने पर दावतनामा पेश किया। उनके हमरा उनकी अहलिया निर्मला जग्गारेड्डी, चेयरमैन इंडस्ट्रीज तेलंगाना और फर्जंद भी मौजूद थे। वदना जग्गारेड्डी ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि मेहमान खुसूसी की हैसियत से राहुल गांधी को दावतनामा पेश किया गया है। उस्मानिया जनरल अस्पताल गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना के ज़ेर-ए-एहतमाम गवर्नमेंट हाई स्कूल दारुश्शिफा हैदराबाद में एक तिब्बी मेडिकल कैंप का इनेकाद अमल में लाया गया। डॉक्टर्स की टीम में डॉक्टर के नवीन, डॉक्टर खलील अहमद के अलावा दीगर शामिल रहे। सदर मुअल्लिमा मदरसा हादा रियासत फारूक ने कैंप की निगरानी की। मदरसे हादा के असातिज़ा इकराम में जनाब मोहम्मद मसूदुद्दीन अहमद, मौलाना मुफ्ती डॉक्टर हाफिज मोहम्मद साबिर पाशा कादरी, जनाब मोहम्मद ज़हीरुद्दीन के अलावा दीगर मुअल्लिमात भी मौजूद थी। इस मौके पर डॉक्टर के नवीन ने हुकूमत की जानिब से गवर्नमेंट स्कूलों में तलबा और तालिबात को मुख्तलिफ तशख़ीस करके बच्चों की बेहतर सेहत के साथ तालीम हासिल करने के लिए महकमे तिब्ब के डॉक्टर्स की खिदमत हासिल कर रही है। उन्होंने बच्चों से कहा कि बेहतर ग़िज़ा खाओ, बेहतर जिंदगी गुजारो। खांसी आते वक्त मुंह और नाक पर कपड़ा या फिर पेपर का इस्तेमाल करें। खांसी आए तो हथेली का इस्तेमाल ना करें। अगर आपको मुसलसल खांसी आ रही है तो मास्क का इस्तेमाल करें। आप हमेशा दोनों हाथों को धोते रहें। अगर साबुन से धोएं तो बेहतर है। खांसी के आने पर बलगम हर मकाम नहीं थूकना चाहिए। प्रोटीन से भरे हुए खाने का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर ग़िज़ा बेहतर लिए तो वजन में इजाफा होगा। जनाब मोहम्मद मसूदुद्दीन अहमद, डॉक्टर हाफिज मोहम्मद साबिर पाशा कादरी ने औलिया सरपरस्त तलबा और तालिबात से ख्वाहिश की है कि अपने बच्चों को मादरी ज़ुबान उर्दू में तालीम दिलवाएं। हुकूमत तेलंगाना की जानिब से तमाम सरकारी मदारिस में मुफ्त तालीम के साथ साथ तदरीसी कुतुब, मुफ्त कापियाँ, मुफ्त यूनिफॉर्म और मुफ्त दोपहर का खाने के अलावा दीगर सहूलियात फराहम कर रहे हैं। इससे भरपूर इस्तिफादा हासिल करें। तेलंगाना यादाद्री भुवनगिरी जिले के चौटुप्पल मंडल के तूपरान पेट गांव में वाक़े महात्मा ज्योतिराव फूले BC वेलफेयर रिहायशी स्कूल में 5वीं जमात की तालिबा 10 साला संध्या ने चौथी मंजिल से कूदकर खुदकुशी कर ली। इस तालिबा का ताल्लुक महबूब नगर जिले के विथलापुरम गांव से बताया जा रहा है। ज़राए के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ ही उसके वालिदैन ने उसे हॉस्टल में दाखिल करवाया था। शब में मुताले के बाद सुबह वो इमारत की ऊपरी मंजिल से कूद गई। इस वाक़े को हॉस्टल के वॉचमैन ने देखा और फौरन स्कूल इंतजामिया और पुलिस को मुत्तला किया। फिलहाल खुदकुशी की वजूहात का पता नहीं चल सका। मुकामी पुलिस मुख्तलिफ ज़ावियों से तहक़ीक़ात में है मसरूफ़। निजामाबाद पुलिस हेडक्वार्टर पर आज पुलिस कमिश्नर PSI चैतन्या की ज़ेरे सदारत हफ्तावारी प्रोग्राम प्रजावानी का इनेकाद अमल में लाया गया। मुख्तलिफ इलाकों से आने वाले शिकायत गुजारों ने 26 शिकायतें दाखिल की, जिसका पुलिस कमिश्नर ने एक एक शिकायत को बगौर सुना, उनके हल के लिए मुतल्लिका अहदेदारान को हिदायत दी। इस मौके पर मुतल्लिका पुलिस स्टेशन के सब इंस्पेक्टर, सब सर्कल इंस्पेक्टर से भी फ़ोन पर बहरास्त बात करते शिकायत की मौजूदा सूरत हाल और मुमकिन हल पर तफसीलात हासिल की। इस मौके पर पुलिस कमिश्नर ने आवाम से भी अपील की है कि किसी भी तीसरे फर्द या सिफारिश के बगैर बेखौफ और आज़ादाना अंदाज में पुलिस खिदमत से इस्तिफादा उठाएं। वर्धना पेट के MLA
KR नागराज ने आज अपने हल्का असम्बली के गरीब अवाम में इंद्रम्मा मकानात की मंजूरी के कागजात इस्तीफादा कुनिंदगान के हवाले किए। उन्होंने कहा, कांग्रेस प्रजा हुकूमत का बुनियादी मकसद तमाम गरीब लोगों को पनाह देना और साया देना है। इंद्रम्मा राज्य में गरीबों का अपना घर बनाने का ख्वाब पूरा हो रहा है। हाउस ग्रांट के तमाम इस्तीफादा कुनिंदगान दशहरे और दिवाली तक अपने अपने नए इंद्रम्मा घरों में मुंतकिल हो जाना चाहिए। डॉक्टर नाहिदा सुल्ताना, जो शहदाबाद की अदबी हलकों में एक मुनफरिद शिनाख्त रखती हैं, उनकी किताबें हैदराबाद में उर्दू शायरी का तनकीदी मुताला, जदीद उर्दू शायरी का पस मंज़र, हैदराबाद के चुनिंदा शोरा का तारुफ के उन्वान से 3 किताबें मंजर आम पर आ चुकी हैं, जिसमें मुश्तबा हुसैन, डॉक्टर अर्शिया जबीन, प्रोफेसर एहसास बेग, प्रोफेसर साबिक सद शोबा उर्दू यूनिवर्सिटी के तासुरात शामिल हैं। मोहतरमा डॉक्टर नाहिदा सुल्ताना, जो आज खानगी दौरे पर अपने शौहर के हमरा निर्मल आई थीं, मुकामी दफ्तर सियासत निर्मल पहुंचकर उन्होंने सीनियर स्टाफ रिपोर्टर उज़्ज़मा सियासत सैयद जलील अजहर से मुलाकात की और उर्दू के ताल्लुक से अपने ज़रीन ख्यालात को बयान किया और कहा, उर्दू ज़बान तो ता क़यामत कायम रहेगी, लेकिन अफसोस कि उर्दू रस्मुल क़द्दम तोड़ रही है। उन्होंने कहा, अदबी तख्लीक़कारों और क़लमकारों को चाहिए कि अदब की तख्लीक़ तस्कीन क़ल्ब के ज़रिया ना हो, बल्कि अदब इंसानी माशरे के लिए मशअल राह हो, क्योंकि इस्लामी नज़रियात और मियारी और इस्लाही अदब से खारी की ज़िंदगी में इनक़लाबी तब्दीली रोनुमा करके फ़िक्र पैदा की जाती है, वरना अदब बराए अदब होकर रह जाएगा। अदब वही पायदार होता है जो खारी की ज़हनी कैफियत को अपनी गिरफ्त में ले ले। यही शहपार अदब में अपनी हैसियत को भी मनवा सकते हैं। जगतियाल में आज प्रजावानी प्रोग्राम मुनक़िद किया गया, जिसमें दरख्वास्तों को आला तरजीह देने की हिदायत दी गई और फौरी एक्तुई के लिए इक़दाम करने का भी हिदायत दी गई। आज मुनक़िदा प्रजावानी में 41 शिकायतों की ज़िले कलेक्टर बी सत्य प्रसाद ने समाअत अंजाम दी। ज़िले कलेक्टर बी सत्य प्रसाद ने मुतल्लिक़ा अहदेदारों को हिदायत दी कि वो प्रजावानी प्रोग्राम में आने वाली शिकायतों को फ़ौरन तरजीह दे, फील्ड सतह पर उनकी जाँच की जाए और फौरी तौर पर हल की जाए। खुद कलेक्टर ने जिले एडिशनल कलेक्टर बी सत्ता के साथ मिलकर इंटीग्रेटेड डिस्ट्रिक्ट ऑफिस कॉम्प्लेक्स के ऑडिटोरियम मुनक़िदा प्रजावानी प्रोग्राम में आवाम से शिकायतें और दरख्वास्तें वसूल की। करीमनगर जिले कलेक्टर पामेला सतपति ने प्रजावानी में अफसरान को हिदायत दी कि वो जिले में जारी तरक्याती कामों का मौके पर जाकर मुआयना करे, ताकि स्कूलों, सरकारी इमारतों, बावर्ची खानों, बैतुल खला, 4 दीवारी वगैरह के काम जल्द मुकम्मल हो जाएं। आंगनवाड़ी मराकीज और कम्युनिटी हॉल की मरम्मत के कामों की भी निगरानी की जाए। ज़ेर इल्तिवा अदालती मुकामात में फौरी काउंटर दाखिल करने की हिदायत दी गई। इंद्रम्मा हाउसिंग स्कीम में दरख्वास्त गुजारों की जांच करने की भी हिदायत दी गई। किसानों को फसलों की काश्त के मुतालिक आगाही दी जाएगी। निजी एम्बुलेंसों को सरकारी अस्पतालों के खरीद खड़ा करने पर रोक लगाने की बात कही गई। इस अलावा अजीब प्रजावानी प्रोग्राम में कलेक्टर ने तकरीबन 339 दरख्वास्तें वसूल की, फौरी हल की भी हिदायत दी। ग्रेटर वरंगल म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के कौंसल हाल में मुनक़िदा अवामी शिकायत प्रोग्राम में म्यूनसिपल कमिश्नर चाहत बाजपाई ने अवामी शिकायत वसूल करते ऑनलाइन शिकायत कुनिंदगान की शिकायत भी सुनी। कमिश्नर ने मुतल्लिक़ अहदेदारों को फौरी काम पर हल करने का मशवरा दिया। सहाफ़ियों की फलाह व बहबूद बुनियादी मकसद होना चाहिए। सहाफ़ियों की तंजीम TUWJIJU कौमी रियासती कायदीन ने जगतियाल ज़िले तंजीम के नौमुंतखब कमेटी का आज प्रेस क्लब मुनक़िदा तारुफ़ी प्रोग्राम से खिताब किया। उन्होंने सहाफ़ियों की फलाह बहबूद के लिए काम करने का मुतालबा किया। जारी माह की 9 तारीख को TUWJIJU के ज़िले तंजीम के इंतख़ाबात में कामयाबी हासिल करने वाले यूनियन के ज़िले सदर चीटी श्रीवास्तव, मेहमान ख़ुसूसी यूनियन की रियासती एग्जीक्यूटिव कमेटी के रुकन जय सुरेंद्र कुमार, कौमी कौंसिल के रुकन मोहम्मद इमरान, रियासती कौंसिल के रुकन गोपाल चारी, रियासती मीडिया सेल के रुकन TV सोरेम, सहाफ़ी आंटी अटा कमेटी रियासती रुकन मुजाहिद आदिल ने शिरकत की।
वरंगल टास्क फोर्स मठवारा पुलिस और रेवेन्यू की मुश्तरका छापामार कार्रवाई में ऑनलाइन जाली सर्टिफिकेट बनाने वाले शातिर दिमाग मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया। वरंगल के पोचम्मा मैदान के वेनुराव कॉलोनी में एक ऑनलाइन सेंटर हनुमान ऑनलाइन सेंटर के शातिर दिमाग अमरिंदर नाम मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया। मठवारा पुलिस ने इसे रिमांड में ले लिया। मुलजिम अमरिंदर जो हैदराबाद और वरंगल के म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के जरिए इजाद किए जाने वाले बद रिहायशी नाम में तब्दीली, घरों के परमिशन और दीगर सर्टिफिकेट जारी कर रहा था। वरंगल हैदराबाद के महकमे बल्दिया के अफसर मुताल्लिक़ अहदेदार की जारी दस्तखतों के जरिए भारी रकम वसूल कर रहा था। जिले के भी आसिफाबाद के कागजनगर में आज दोपहर के वक्त अचानक शदीद बारिश हो गई, जिस पर गर्म मौसम सुहाने मौसम में तब्दील हो गया। मुकामी अवाम ने बारिश की आमद पर गर्मी से राहत की सांस ली। इस तरह से सारा इलाका खुशगवार ठंडी हवाओं के साथ सुहाना हो गया। कुछ देर के लिए ट्रैफिक निजाम का भी खलल पड़ता रहा। तेलंगाना वक्फ बोर्ड के सदरनशीन और सीनियर कांग्रेसी कायद सैयद अजमतुल्लाह हुसैनी की सालगिरह के मौके पर करीमनगर के कांग्रेसी अक़लीती कायदीन ने जोश खरोश के साथ सालगिरह मनाई। इस मौके पर मोहम्मद लईक कादरी, शेख अकबर अली, यासीन हुसैन, नासिर हुसैन, सैयद सफीउद्दीन नैयर, शेख फिरोज और जावेद बशीर ने केक काटकर जनाब सैयद अजमतुल्लाह हुसैनी की दराजी उम्र के लिए दुआ मांगी। इस मौके पर कहा कि सैयद अजमतुल्लाह हुसैनी की जानिब से अक़लियती तबक़ात की फलाह बहबूद के लिए की जाने वाली खिदमत काबिल सताइश है। इन कायदीन ने उम्मीद का इजहार किया कि मुस्तक़बिल में भी जनाब सैयद अजमतुल्लाह हुसैनी अक़लियतों के मसाइल के हल और इनकी तरक्की के लिए सरगर्म अमल रहेंगे। गढ़वाल के जिले कलेक्टर BM संतोष ने कहा, प्रजावानी यानी कि अवामी शिकायत का असाला प्रोग्राम के जरिए अवामी मसाइल को तेजी से हल किया जा रहा है। आज उन्होंने कलेक्टर ऑफिस के कॉन्फ्रेंस हॉल में मुनक़िदा प्रजावानी प्रोग्राम में जिले के मुख्तलिफ हिस्सों से ताल्लुक़ रखने वाले 71 अफराद के दरख्वास्तें वसूल की और फौरी तौर पर हल करने का अहदेदार को मशवरा भी दिया। आदिलाबाद कोऑपरेटिव सोसाइटी के तहत कायम करदा बगैर सूदी लेन देन का बैंक सेवा, जिसके तहत हर साल सैकड़ों अफराद अपने छोटे कारोबार को फरोग देते हुए खुद कफील हो रहे हैं। इन ख्यालात का इजहार अब्दुल जब्बार सिद्दीकी, डायरेक्टर और मेहमान खुसूसी ने अपने खिताब में किया। आदिलाबाद के सेंट्रल गार्डन मुनक़िदा तक़रीब में अपने ख्यालात का सिलसिला जारी रखते मौसूफ ने कहा, सूदी निज़ाम में फंसे अफराद को तिजारती कारोबार नुकसान का सामना करना पड़ता है। इस्लामी निज़ाम की अहमियत पर अमल करते हुए सेवा बैंक और बेरोजगार नौजवानों को हलाल तरीके पर रोजगार फराहम करने के खातिर बिला सूदी खर्चात फराहम करते हुए उन्हें खुद कफील बनाने का मकसद है। सदारती खिताब में तबरेज़ अहमद ज़िले सदर सेवा आदिलाबाद ने इदारे की कारकर्दगी पर तफसीली रोशनी डाली और इदारे की भरपूर सताइश की, जबकि सैयद याकूब BMS आदिलाबाद ने सेवा बैंक की खिदमत की सताइश की। इस तकरीब में सेवा बैंक से वाबस्ता सैयद सिराज, मोहम्मद आसिफ, ज़ियाउल हक, महमूद अली, अब्दुल हादी के अलावा दूसरे भी कसीर तादाद में मौजूद थे। जिले के आसिफाबाद के सिरपुटन कबायली तोडम दबा संगम मंडल सदर जी गोपाल ने अपने हमरा कबायली कायदीन अर्जू सेडम, बाबाजी, गदम गंगन्ना, हनुमंतु, नागेश, राजेंद्र के साथ मिलकर कबायली संगम मंडल सदर जी गोपाल ने हुकूमत की जायज़ से इजरा करदा जियो 49 को वापस लेते हुए जियो को मंसूख करने का हुकूमत से मुतालबा किया। BRS अक़लियती कायदीन ने तेलंगाना अक़लियती अक़ामत स्कूल चंचोली पहुँच कर स्कूल का तफसीली मुआयना किया। तलबा को खाने की अशिया, यूनिफॉर्म वगैरह के ताल्लुक से बच्चों से तफसीली मालूमात हासिल की। स्कूल इंतज़ामिया से नुमाइंदगी की और तलबा बरादरी को तमाम सहूलत मुहैया करने का मुतालबा किया। इस मौके पर अपने इलाक़ा और रियासत का नाम रोशन करने में तलबा को मशवरा दिया गया। अक़लियती कायदीन के इस वक्त में ख्वाजा अकरम अली, रिजवान खान, मसूद अली खान, मोहम्मद महबूब, इमरान खान और दूसरे मौजूद थे। जिले के आसिफाबाद के कागजनगर के इत्तेहाद फाउंडेशन अराकीन इल्मुल हक शेख फरीद, मोहम्मद सद्दाम और हफीज़ के साथ मिलकर इल्मुल हक ने मुकामी सब कलेक्टर श्रद्धा शुक्ला IAS से मुलाकात की और कागजनगर के माइनॉरिटी रेजिडेंशियल स्कूल 1 और 2 जाने वाली सड़क की मंजूरी करते हुए माइनॉरिटी रेजिडेंशियल स्कूल के बाजू में मौजूद डंपिंग यार्ड को दूसरी जगह मुंतकिल करने का मुतालबा किया। इस मौके पर सब कलेक्टर श्रद्धा शुक्ला IAS ने इत्तेहाद फाउंडेशन के अराकीन से कहा कि बहुत जल्द खस्ता सड़क की मंजूरी या तामीराती कामों का आगाज करने का भरोसा दिया। इत्तेहाद फाउंडेशन के अराकीन ने मुकामी सब कलेक्टर से शुक्रिया भी अदा किया।
ضلع کے بیاسیاباد کے سرپور ٹاؤن میں BIS پارٹی منڈل کنوینر عبداللہ نے اپنے ہمراہ BIS پارٹی کے سینئر قائدین جیسے کہ شیخ چاند روی نداجی لکشمن صوفی سنی کے ساتھ مل کر BIS پارٹی منڈل کنوینر اسلم بن عبداللہ نے سرپور ٹاؤن کے علاوہ منڈل کے نوی گاؤں دوباگوڑا وینکٹاپیٹ کے علاقوں میں موجود سڑکوں کی خستہ حالت دیکھ کر حیرت کا اظہار کرتے ہوئے موجود رکن اسمبلی اور قانون ساز کونسل کو چاہیے کہ خستہ حالت سڑکوں کو درست کیا جائے ورنہ احتجاج کی وارننگ دی۔ بودھن کے گورنمنٹ جونیئر کالج میں بودھن پولیس کی جانب سے طلباء میں نشہ و اشیاء کے استعمال سے نقصانات کے تعلق سے بیداری مہم چلائی گئی۔ دوران سب انسپکٹر پولیس چرنجیوی اور درگا پرساد نے خطاب کیا اور کہا کوئی بھی نشہ و اشیاء پہلی مرتبہ استعمال کرتے وقت طور پر ایک انجانی کیفیت کا احساس ہوتا ہے، اس طرح نشہ و اشیاء کے چنگل میں پھنستے چلے جانے کے بعد واپس اس چنگل سے نکلنا آسان نہیں ہوتا۔ پولیس عہدیداروں نے کہا اپنے تعلیمی اداروں کے قریب کسی بھی مشتبہ شخص کو گھومتے پھرتے پانے پر فوراً اس کی اطلاع پولیس کو دی جائے۔ بودھن کے فنکشن ہال میں مجلس علماء قائدین کی تنظیم کی جانب سے منعقدہ پریس کانفرنس سے مفتی شیخ جابر اشاعتی، مولانا عتیق احمد، پھر عبدالباقی قادری، میر الیاس علی اور عابد حسین فاروقی نے خطاب کیا اور کہا 16 جولائی کی شام بودھن کے مرکزی مقام امبیڈکر چوراہا پر آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کے زیر اہتمام وقف ترمیم بل کے خلاف احتجاجی جلسہ منظم کیا جائے گا، جس میں صدر آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ حضرت مولانا مفتی خالد سیف اللہ رحمانی، مولانا مفتی خلیل احمد رکن پرسنل بورڈ، اسد الدین اویسی رکن پارلیمنٹ اور سابق خزانہ وزیر نسیم بودھن سدرشن ریڈی وغیرہ شرکت کریں گے۔ ورنگل کے ملز کالونی پولیس اسٹیشن کے روبرو واقع مزارت شہداء کی بارگاہ چند دن قبل بے قابو لاری کے صدمے آ کر منہدم ہو گئی تھی، جس پر شہداء کرام اسٹیئرنگ کمیٹی نے فوری رد عمل دیتے صدر سید عارف الدین حسینی کی نگرانی میں بارگاہ کی نو تعمیر کا فیصلہ کیا تھا۔ کمیٹی کے تمام اراکین نے متحد ہو کر خود اپنے ہاتھوں سے بارگاہ کی تعمیر مکمل کی۔ گزشتہ شب تعمیر مکمل ہونے پر اجتماعی فاتحہ خوانی منعقد کی گئی، حاضرین کے طعام کا بھی اہتمام کیا گیا۔ تلنگانہ جاگرتی خواتین کے قائدین، صحافی اور رکن قانون ساز کونسل 3 مار ملنا کے خلاف کارروائی مطالبے کے ساتھ تلنگانہ اسٹیٹ ویمنز کمیشن سے رجوع کا باقاعدہ تحریری یادداشت بھی حوالے کی۔ یہ شکایت اس وقت پیش کی گئی جب کمیشن کی چیئرپرسن این شاردا دستیاب نہیں تھیں۔ سالار ملت آڈیٹوریم حیدرآباد میں اردو اکیڈمی جدہ کے زیر اہتمام 2024 اور 25 کے بورڈ آف سیکنڈری امتحان میں امتیازی نشانات حاصل کرنے طلباء کو تعینیت پیش کرتے ہوئے توصیف نامے حوالے کیے گئے۔ اس تقریب میں روزنامہ سیاست کے نیوز ایڈیٹر و MLC جناب عامر خان بطور مہمان خصوصی موجود تھے۔ ضلع پریشد ہائی اسکول اردو میڈیم پٹلم کی صدر مولمہ رفعت سلطانہ کی اطلاع کے مطابق SSC امتحان میں میمونہ مسکان بنت عبدالمجید امتحانی نشانات سے کامیابی حاصل کرنے پر تعینیت پیش کرتے توصیف نامہ تمغے سے نوازا گیا۔ میمونہ مسکان کے والدین سرپرستوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ تلنگانہ جاگرتی خواتین قائدین نے آج تلنگانہ اسٹیٹ ویمنز کمیشن کے روبرو کے دفتر احتجاج کیا۔ ان کا مطالبہ تھا کہ صحافی 3 مار ملنا کے خلاف فوری کارروائی کی جائے۔ نظام آباد کے نواحی علاقے ناگرم کی بیری ورکس کالونی میں چیتے کی نقل و حرکت کی اطلاع سے سنسنی مچ گئی۔ کل شام چیتے کو رہائشی علاقے میں گھومتے دیکھ کر مقامی لوگوں میں خوف و ہراس کا ماحول پیدا ہو گیا۔ جنگلاتی عملے نے موقع پر پہنچ کر چیتے کی تلاش کے لیے کارروائی کا آغاز کر دیا۔ سب انسپکٹر پولیس ٹاؤن نظام آباد کی حیثیت سے سید مجاہد نے آج اپنے عہدے کا جائزہ حاصل کر لیا۔ ملٹی زون IG نے سید مجاہد کو نظام آباد 2 ٹاؤن پولیس اسٹیشن پر تقرر سے متعلق احکام جاری کیے تھے، جس کے بعد انہوں نے اپنے عہدے کا جائزہ حاصل کر لیا۔ لارڈز ٹیسٹ میچ کے دوران جارحانہ رویہ اپنانے پر ہندوستانی فاسٹ بولر محمد سراج کے خلاف ICC یعنی کہ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے کارروائی کرتے ہوئے میچ فیس کا 15% جرمانہ عائد کیا ہے اور ان کے ریکارڈ میں ایک ڈی میرٹ پوائنٹ درج کیا ہے۔ ICC کے ضابطۂ اخلاق کے مطابق آؤٹ ہونے والے بلے باز کے خلاف نازیبا زبان استعمال کرنا یا جارحانہ انداز اختیار کرنا خلاف ضابطۂ عمل ہے۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب انگلینڈ کے بیٹسمین ڈک آؤٹ ہوئے اور محمد سراج نے ان کے خلاف سخت رویہ اختیار کیا۔ گزشتہ 2 سالوں میں یہ سراج کی دوسری خلاف ورزی ہے، جس کے بعد اب ان کے ریکارڈ میں 2 ڈی میرٹ پوائنٹس ہو چکے ہیں۔ اگر کسی کھلاڑی کے خلاف 2 سال میں 4 یا اس سے زیادہ ڈی میرٹ پوائنٹس ہو جائیں تو اسے میچ معطلی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔
حبیب نگر پولیس اسٹیشن کے تحت نامپلی مرغی مارکیٹ کے قریب ایک مکان میں انسانی ڈھانچہ برآمد ہوا۔ بتایا گیا ہے کہ اس مکان کے پاس کچھ لڑکے کرکٹ کھیل رہے تھے اور ان کا بال اتفاق سے ان کے گھر میں جا گرا اور ایک لڑکے نے بال لینے کے لیے گھر میں داخل ہوا تو یہ سارا منظر دیکھا اور اپنے کیمرے میں قید کر لیا۔ تفتیش کے دوران مقامی لوگوں کا کہنا تھا کہ 7 سال سے اس گھر میں کوئی نہیں ہے اور گھر کا مالک بیرون ملک ہے۔ مقامی لوگوں نے اس گھر سے بدبو بھی محسوس کی۔ اطلاع ملتے ہی مقامی پولیس نے جائے وقوع پر پہنچ کر تفتیش شروع کی اور یہ جاننے کی کوشش کر رہی ہے کہ یہ انسانی ڈھانچہ کس کا ہے۔ تلنگانہ کے نارائن پیٹ ضلع کے مکتل ٹاؤن میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا جہاں شارٹ سرکٹ کی وجہ سے گھر میں آگ لگنے سے ایک 13 سالہ نابینا لڑکی زندہ جل کر فوت ہو گئی۔ پولیس کے مطابق مکتل کے نندنی نگر علاقے میں رہنے والے مزدور جوڑے کشٹپا اور سجاتا کے 2 بیٹیاں اور ایک بیٹا ہے۔ ان کی 13 سالہ بڑی بیٹی بھانو پریا کی بینائی مکمل طور پر ختم ہو چکی تھی۔ جب والدین مزدوری کے لیے گئے تھے، چھوٹے بچے کھیلنے کے لیے باہر چلے گئے، تب گھر میں صرف بھانو پریا ہی موجود تھی۔ اسی دوران شارٹ سرکٹ کے سبب گھر میں اچانک آگ بھڑک اٹھی جس نے دیکھتے ہی دیکھتے سارا گھر اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ آگ اتنی شدید تھی کہ گھر کا سارا سامان جل گیا اور بھانو پریا بھی زندہ جل گئی۔ گھر سے اٹھتے گھنے دھوئیں کو دیکھ کر مقامی افراد نے فوراً فائر بریگیڈ اور پولیس کو اطلاع دی۔ فائر عملے نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا لیکن تب تک لڑکی کی موت ہو چکی تھی۔ تلنگانہ کے میرپیٹ پولیس اسٹیشن حدود میں واقع جلیل گوڑا کی سائی گنیش نگر کالونی میں پیر کو ایک ویلڈنگ دکان میں بڑے پیمانے پر آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا۔ اس واقعے کے باعث مقامی افراد میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ آگ کی لپیٹ میں کار میکینک شاپ، کار ڈینٹنگ شاپ سمیت اطراف کی دیگر دکانیں بھی آ گئی۔ مقامی افراد نے فوری طور پر آگ بجھانے والے عملے اور پولیس کو اطلاع دی۔ اطلاع ملتے ہی فائر بریگیڈ کے ملازمین 3 فائر انجن کے ساتھ موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پانے کی بھرپور کوشش کی۔ کئی گھنٹوں کی مشقت کے بعد آگ پر قابو پا لیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ابتدائی طور پر یہ واقعہ شارٹ سرکٹ کے سبب پیش آیا۔ یہ خبر انتہائی افسوس کے ساتھ دی جاتی ہے کہ استاد الاساتذہ تنویر الحفاظ حضرت مولانا محمد عبد الغنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ بانی و محتمم مدرسہ العربیہ تحفظ القرآن الکریم تاڑبن حیدرآباد اس دار فانی کو الوداع کہہ کر مالک حقیقی سے جا ملے۔ نماز جنازہ اتوار 13 جولائی کو 3 بجے دن عیدگاہ میرالم میں ادا کی گئی۔ اس سے متصل قبرستان میں تدفین عمل میں آئی۔ نماز جنازہ مولانا کے فرزند حافظ محمد زکریا نے پڑھائی۔ 68 سال کی عمر میں مولانا کا انتقال ہوا۔ پسماندگان میں 3 بیٹے اور 4 بیٹیاں ہیں۔ مفتی خلیل احمد نظامی امیر جامع نظامیہ، مفتی سید شاہ صادق محی الدین فہیم نظامی نے دعا کرائی۔ نماز جنازہ میں مولانا عبید اللہ اطہر ندوی کے علاوہ دیگر علماء و حفاظ کی کثیر تعداد موجود تھی۔ حیدرآباد کے آرام گھر فلائی اوور پر ایک جوڑا بائک پر غیر اخلاقی حرکت کرتے ہوئے پایا گیا۔ سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی ویڈیو میں دونوں کو تیز رفتار موٹر سائیکل پر خطرناک اسٹنٹ کرتے ہوئے دیکھا گیا اور سامنے بیٹھی لڑکی کے ساتھ بدتمیزی کی جا رہی ہے۔ اس جوڑے کی طرف سے کی گئی لاپرواہی ان کی اور سڑک پر آنے والے دوسروں کی زندگی کو خطرے میں ڈال سکتا ہے۔ اسے دیکھ کر بعد میں دوسرے بائک سواروں نے ان کا سامنا کیا اور غیر اخلاقی حرکت کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ لڑکی بائک سوار کی گود میں بیٹھی تھی جو کہ ایک عوامی جگہ کے لیے نامناسب حرکت سمجھی جاتی ہے۔ اتر پردیش پولیس نے پیر کی صبح ایک بڑے انکاؤنٹر کو انجام دیتے ہوئے معروف گینگسٹر سنجیو مہیشوری جیوا گینگ کے تیز نشانے باز یعنی کہ شارپ شوٹر شاہ رخ پٹھان کو ہلاک کر دیا۔ یہ کارروائی میرٹھ ایس ٹی ایف یعنی کہ اسپیشل ٹاسک فورس نے مظفر نگر ضلع کے چھپار علاقے میں انجام دی۔ ذرائع کے مطابق ایس ٹی ایف کو اطلاع ملی تھی کہ شاہ رخ پٹھان چھپار کے علاقے میں موجود ہے جس پر فورس نے علاقے کا محاصرہ کیا۔ پولیس کے مطابق اسے پکڑنے کے دوران شاہ رخ نے پولیس پر شدید فائرنگ کی جس کے جواب میں پولیس نے جوابی فائرنگ کی۔ گولی لگنے سے شاہ رخ پٹھان شدید زخمی ہو گیا۔ بعد میں علاج کے دوران اس کی موت ہو گئی۔ فائرنگ کے دوران اس کے ساتھ موجود دیگر مجرم فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے جن کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن جاری ہے۔ پولیس نے بتایا ہے کہ شاہ رخ نے سال 2015 میں جرائم کی دنیا میں قدم رکھا تھا اور سال 2016 میں پولیس حراست سے فرار بھی ہو چکا تھا۔ اس کے خلاف قتل، بھتہ خوری اور دیگر سنگین الزامات کے تحت مظفر نگر، سنبھل اور ہریدوار میں درجنوں مقدمات درج ہیں۔ تلنگانہ کے کریم نگر ضلع کے چوپادونڈی ٹاؤن سے تعلق رکھنے والے ایک ریونیو ملازم نے سسرالی رشتہ داروں اور خاتون سرکل انسپکٹر کی ہراسانی اور ذہنی اذیت کی وجہ سے خودکشی کر لی۔ تفصیلات کے مطابق 34 سالہ شرون کمار جو کریم نگر رورل منڈل کے ریونیو دفتر میں ریکارڈ اسسٹنٹ کے طور پر کام کر رہا تھا،
نے خاتون پولیس اسٹیشن کی سرکل انسپکٹر کی جانب سے مختلف مقدمات درج کیے جانے کے بعد مایوسی کا شکار ہو کر خودکشی کر لی۔ شرون کمار کی شادی سال 2021 میں کریم نگر سے تعلق رکھنے والی نیلیما سے ہوئی تھی، جن سے اسے ایک 4 سالہ بیٹا ہے۔ گزشتہ 1 سال سے میاں بیوی کے درمیان جھگڑے چل رہے تھے۔ اس کے بعد نیلیما اپنے مائکے چلی گئی تھی۔ حال ہی میں اس نے کریم نگر خاتون پولیس اسٹیشن میں شوہر کے خلاف جہیز کے لیے ہراسانی کیے جانے کی شکایت درج کروائی۔ شرون کمار اپنی فیملی کے ساتھ پولیس اسٹیشن گیا، جہاں مبینہ طور پر CI شری لتا نے اس پر مختلف دفعات کے تحت مقدمات درج کیے اور ذہنی طور پر شدید دباؤ میں مبتلا کر دیا۔ اس دباؤ سے تنگ آ کر شرون نے 7 جولائی کو ایک سیلفی ویڈیو ریکارڈ کی اور بعدازاں زہریلی دوا پی لی۔ اسے فوری طور پر اسپتال لے جایا گیا، تاہم وہ اتوار کے دن علاج کے دوران جاں بحق نہ ہو سکا۔ اس واقعے کے بعد متوفی کے والد نرسم لو کی شکایت پر پولیس نے اس کی بیوی نیلیما، اس کی والدہ، درمیانی افراد اور کریم نگر خاتون پولیس اسٹیشن کی CI شری لتا کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ تیلگو فلموں کی مشہور اداکارہ بی سروجا دیوی چل بسی وہ گزشتہ کچھ عرصے سے ضعیفی سے متعلق صحت کے مسائل کا شکار تھی۔ ان کی عمر 87 برس تھی۔ وہ بنگلورو کے یشونت پور میں واقع منی پال اسپتال میں زیر علاج تھی۔ ان کی موت سے تیلگو فلم انڈسٹری میں غم کی لہر دوڑ گئی۔ حیدرآباد کو اب تک مختلف شہروں کی طرز پر ترقی دینے اعلانات، بالخصوص پیشرو حکومت سے پرانے شہر کو استنبول، سکندرآباد کو ڈلاس اور اب وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کی جانب سے شہر نیو یارک کی طرز پر ترقی دینے کے منصوبے کے اعلان کے بعد اب حیدرآباد کو نیدرلینڈ کے شہر ایمسٹرڈم کی طرز پر رات کے اوقات میں کھلا رکھنے کی اجازت دینے کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ ملک کے وہ شہر جو کبھی سوتے نہیں، ان کی فہرست میں حیدرآباد کو شامل کرنے کی حکومت سے منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ رائے کے مطابق حیدرآباد اور سکندرآباد میں حکومت کی جانب سے نائٹ ٹائم اکانومی زونز کی تیاری کی جا رہی ہے، تاکہ شہر میں رات کے اوقات میں سیر و تفریح کے علاوہ تجارتی فروغ کو یقینی بنایا جا سکے۔ MBBS میں داخلوں کے لیے میڈیکل کونسلنگ کمیٹی نے شیڈول کر دیا جاری۔ آل انڈیا کوٹا کے تحت نشستوں پر 21 جولائی تا 30 جولائی داخلوں کے لیے کونسلنگ ہوگی، جبکہ ریاستی کوٹے کے لیے 30 جولائی سے کونسلنگ کا آغاز کیا جائے گا۔ ریاستی کوٹے کے تحت نشستوں پر داخلوں کے لیے پہلا مرحلہ 30 جولائی تا 6 اگست جاری رہے گا، جبکہ 3 مختلف مراحل میں کونسلنگ کا سلسلہ 18 ستمبر تک جاری رہے گا۔ میڈیکل کونسلنگ کمیٹی سے جاری شیڈول میں MBBS کے علاوہ BDS کی نشستوں پر داخلوں کے لیے کونسلنگ کا عمل مکمل کیا جائے گا۔ تلنگانہ میں مجموعی اعتبار سے 9065 MBBS کی نشستیں موجود ہیں، جبکہ 4090 MBBS نشستیں 34 سرکاری میڈیکل کالج میں موجود ہیں۔ MCC سے جاری رہنمانہ خطوط اور قواعد کے مطابق ملک بھر میں 1 ستمبر سے MBBS کی کلاسز کا آغاز ہوگا۔ کالوجی نارائن یونیورسٹی سے جاری تفصیلات کے مطابق تلنگانہ سے نیٹ میں 70,259 امیدواروں نے شرکت کی تھی، جن میں 43,400 نے کامیابی حاصل کی۔ تلنگانہ میں 34 سرکاری میڈیکل کالجز میں 4090 MBBS نشستوں و 26 خانگی میڈیکل کالجز میں جملہ 4350 نشستیں ہیں۔ شیڈول میں رہنمانہ خطوط بھی جاری کر دیے گئے ہیں اور وعدے کیا گیا ہے کہ ESI کالجز کے علاوہ آل انڈیا انسٹی ٹیوٹ آف میڈیکل سائنس کی تمام نشستوں کو آل انڈیا کوٹے کے تحت پر کیا جائے گا اور تمام ریاستوں کے طلبہ ان میں داخلے کے لیے اہل ہونے کے ساتھ قومی سطح کی کونسلنگ میں حصہ لے سکتے ہیں۔ تو ناظرین، سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ بنے رہیے سیاست TV کے ساتھ۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، خدا حافظ۔